बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका अपना मेज़बान मोहम्मद शकील सानी। दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है सरज़मीन लाहौर से। आज एक ऐसी दर्द भरी दास्तान, एक ऐसी कहानी आपके सामने रखना चाहूँगा। वो हमारी बेटी जो बहुत से ख्वाब सजा के सरज़मीन गुजरात से लाहौर में पढ़ने के लिए आती है। उसके वालिदैन, उसकी माँ, उसकी बहनें बड़ी दुआओं के साथ उसे भेजती हैं। उनके कुछ ख्वाब हैं कि हमारी बहन लाहौर में जाएगी, पढ़ेगी, माँ बाप का नाम रोशन करेगी। बहुत सारी दुआओं के साथ वालिदैन अपने माल की कुर्बानी देके अपनी जवान बेटी को, अपने जिस्म के टुकड़े को अपने आप से जुदा करते हैं। लाहौर में आती है, यूनिवर्सिटी में दाखिल होती है, एक पढ़ी लिखी बच्ची। और कुछ दिनों के बाद एक सानहा हुआ जिसने पूरी इंसानियत को हिला के रख दिया। लाहौर के एक हॉस्पिटल में एक जवान आता है जिसके हाथों में एक जवान लड़की की मैयत है। किसी को मालूम नहीं, हॉस्पिटल में आता है और एमरजेंसी में रख के वहाँ से गायब हो जाता है। जो हॉस्पिटल के इंतज़ामिया परेशान है, उन्होंने जब उसकी कार के नंबर से ट्रेस किया तो वो एक नौजवान जिसका नाम उसामा है वो ट्रेस हुआ। जब उसामा को पकड़ा गया तो जो दास्तान उसने रखी वो जिगर चीरने के लिए काफ़ी है, दिल हिला देने के लिए काफ़ी है। उसने बताया कि ये लड़की उसकी गर्लफ्रेंड है, इसकी दोस्त है, और हमने मोहब्बत में वो सारी मंजिलें तय कर लीं और उस मुकाम तक पहुँचे कि ये हामला हो गई। वो बच्ची घर गई। 1.25 लाख रुपया उसने अपने वालिदैन से फ़ीस के नाम पे लिया। लाहौर पहुंची और ये उसामा नौजवान उसको लेकर शोरकोट पहुंचता है। वहाँ एक निजी प्राइवेट हॉस्पिटल में उस बच्ची का जो ऑपरेशन होने लगा तो बच्ची बेहोश हो गई और उसके बाद उसे होश नहीं आई। वो ज़िंदगी की बाजी हार गई और एक गुनाह को छुपाने के लिए वो दोनों बच्चे इस मुकाम पर पहुँचे और उस जवान ने उसे शोरकोट से उठाया, गाड़ी में रखा और लाहौर में हॉस्पिटल में छोड़ के फरार हुआ। इस कहानी का ये अंजाम हुआ। मैं अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को ये बताना चाहूँगा, तुम अपने माँ बाप का फ़ख्र हो। तुम्हारे लिए कितनी दुआएं की, तुम्हारे ऊपर भरोसा किया, एतराज़ किया, और किसी शायर ने क्या खूब कहा कि शहर में आकर पढ़ने वाले सारी बातें भूल गए, किसकी माँ ने किसकी खातिर कितना जेवर बेचा था। मेरी बेटियों, तुम हमारा फ़ख्र हो, हमारा मान हो। वो भाई जो तुम्हारे लिए मेहनत करते हैं, वो वालिद जो तुम पे भरोसा करता है, तुम्हें यूनिवर्सिटियों तक पहुंचाया। याद करो उस दौर को जब बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। वो अरब माशरा जहां बेटी एक गाली समझी जाती थी और जब बेटी पैदा होती तो उसे वालिदैन जिंदा दरगोर कर देते। मगर हुजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे आका ने, अपनी बेटी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की पेशानी चूमकर आपके लिए काली कमली बिछाकर बेटियों को वो इज्जत दे दी कि रहती दुनिया तक इतनी इज्जत बेटी को नहीं मिल सकती जो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। मेरी बेटियों, मेरी बहनों, तुम हमारा फ़ख्र हो, हमारा मान हो। तुम्हारा कोई अमल ऐसा ना हो जिससे वालिदैन के सर शर्म से झुक जाएं जब तुम यूनिवर्सिटी आती हो। बेटा, ये हर तरफ भेड़ियों का माशरा है, तुम्हारा कोई दोस्त नहीं। जैसे वो बेटी जब उसको मसला बना, हामला हुई, तो अपने पेट की सफाई के लिए खुद घर से पैसे लेके आई। उसकी मोहब्बत, जिसने ये सारा गुनाह किया, उसने पैसे तक अदा नहीं किए और तुम मजबूर होगी हमारी बेटी, और वो जान की बाजी हार गई। ये तो एक वाक़या सामने आया, मगर हज़ारों वाक़यात ऐसे हैं जो सामने नहीं आ रहे। और वो बेटियां जो वक्त से पहले मोहब्बतें खुद तलाश करती हैं, फिर वो सारी ज़िंदगी रोती हैं, पछताती हैं। बेटी के पास इज़्ज़त के सिवा होता क्या है? ये वही इज़्ज़त है, वही नामूस है। कुरान मजीद ने फरमाया, अच्छों के लिए अच्छे हैं, नेकों के लिए नेक, बुरों के लिए बुरे। इसलिए मैं अपनी उन सारी बेटियों को इस वाक़या से इबरत हासिल करने के लिए कहूँगा। हमारी अपनी बेटियाँ हॉस्टल में रहती हैं। बेटा, हॉस्टल का माहौल जैसा भी हो, तुम जब भी कोई कदम उठाओ, देख लेना तुम्हारे कदम से कहीं तुम्हारे भाई का सर न झुक जाए, तुम्हारी माँ का सर न झुक जाए। और वो बाप जो बेचारा रात को तुम्हारी खातिर काम करता है, वो कहीं पत्थर कूट रहा है, कोई रेडी चला रहा है, कोई मेहनत कर रहा है अपनी बच्ची को फीस भेजने के लिए,
لیے ہزاروں روپے تمہارے والدین اس لیے تمہیں بھیج رہے ہیں کہ تم ان کا اعتماد ہو، تم اکیلی سفر بھی کرتی ہو، آتی ہو، جاتی ہو، تمہارے اوپر بھروسہ ہے۔ اپنے بھائی کا، اپنے باپ کا بھروسہ کبھی نہ توڑنا۔ یہ ایک عبرت ہے نوجوان بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے۔ اور میں دوسرا یہ کہوں گا کہ میرے بیٹو، تم اپنے گھر میں دیکھو، تمہاری اپنی بہنیں جوان ہیں، اگر آپ تم کسی کی بہن بیٹی کی عزت کو تار تار کرو گے تو کل اس کا خمیازہ تمہاری ماں، بہن، بیٹی، بیوی کو دینا پڑے گا۔ خدا را یہ معاشرہ جس طرح بے راہ روی کی طرف بڑھ رہا ہے، یونیورسٹیاں تعلیم کے لیے ہیں، تربیت کے لیے ہیں، مگر یہ کیسا نظام ہے، یہ کیسی یونیورسٹیاں ہیں جہاں بیٹیاں پڑھنے کے لیے آتی ہیں مگر اپنی عزت گنوا بیٹھتی ہیں، اپنی آبرو گنوا بیٹھتی ہیں۔ بیٹا، محبت وہی ہے جو فطری محبت ہو، اور وہ محبت جس کے لیے حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا دین آسان کر دیا۔ فرمایا النکاح من سنتی فمن راغب عن سنتی فلیس منی، نکاح میری سنت ہے، اور جس نے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں۔ تو میں اپنے بیٹوں سے، اپنی بیٹیوں سے یہی کہوں گا، اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھیں، اور اگر جذبات کنٹرول میں نہیں آ سکتے تو خدا را اپنے والدین سے کہیں وہ تمہارا نکاح کر دیں۔ تم اس نکاح کے ذریعے اپنے ایمان کو محفوظ کرو، اور نکاح نصف ایمان ہے، تمہارا دین بھی محفوظ ہو جائے، ایمان بھی محفوظ ہو جائے۔ میں آج وہ اسامہ گرفتار ہے، وہ جیل میں ہے، ایک گھر وہ اجڑا، والدین پریشان ہیں، وہ بیٹی جو گجرات سے آئی، ان کے والدین کس کو اپنا منہ دکھائیں؟ اس کی بہنیں، ان کا اب رشتہ لینے کوئی نہیں آئے گا کہ ان کی بہن نے یہ گناہ کیا۔ تمہارے بیٹی ایک تمہارے عمل کی وجہ سے تمہاری بہنوں کے لیے، آنے والے ان کی بھانجیوں کے لیے، آگے بھتیجیوں کے لیے کتنی بڑی رکاوٹ آ جائے گی۔ اس لیے میری گزارش ہے، میں ہاتھ جوڑ کے استدعا کرتا ہوں اپنی بیٹیوں سے، اپنے بیٹوں سے، کہ تم ہمارا فخر ہو، تم ہمارا مان ہو، تم ہمارے سر کا غرور ہو۔ خدا را اپنے والدین کا سر جھکنے نہ دینا، اپنی عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ یہ دوستیاں، یہ عارضی محبتیں، ان میں کچھ بھی نہیں۔ محبت وہ ہے جو فطرتی محبت ہو، وہ بندھن میں بندھ جاؤ، وہ ساری محبتیں، وہ ساری لذتیں جو اللہ نے آپ کے لیے بنائی ہیں آپ کو ملیں گی۔ مگر اگر اس طرح جس طرح یہ واقعہ ہوا، یہ تو ایک ہے، اور جتنے واقعات ابھی رپورٹ نہیں ہوئے، بہت سے میرے بیٹے، میری بیٹیاں، ان کے ایسے محبت کے قصے چل رہے ہیں۔ خدا را اپنی حدود میں رہنا، اپنی محبتوں کو عزتوں پہ قربان نہ کرنا کہ کل تمہارے والدین، تمہارے رشتہ دار سر جھکا کے کسی سے بات نہ کر سکے۔ بس میرا آج یہی ایک درد والا پیغام ہے میرا، ایک یہ اپنی بیٹیوں کے لیے جو ہاسٹل میں رہتی ہیں، یونیورسٹیوں میں پڑھتی ہیں، اور اپنے بیٹوں کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے پیغام ہے کہ خدا را دوسروں کی عزت کو اپنی عزت خیال کرنا۔ اور میری بیٹیاں جب بھی کوئی ایسا قدم اٹھائیں تو سوچیں آپ کے اس قدم سے آپ کے پیچھے کتنے لوگوں کا دل ٹوٹے گا، کتنا بڑا نقصان ہوگا، اور کتنی بڑی پریشانی آئے گی۔ اور یہ جیسی پریشانی آئی ہے، ایک لمحے کی غفلت، ایک چھوٹے سے گناہ نے ایک جان لے لی، ایک جان کیا پورے خاندان کی جان لے لی، پورے خاندان کا سر شرم سے جھک گیا۔ اور میں جب یہ واقعہ جب سے دیکھا، اس دن سے دل میرا ٹوٹا ہوا تھا، پریشان تھا۔ آج مجھے موقع ملا، میں نے کہا اپنی نوجوان نسل کو یہ پیغام دوں کہ خدا را اپنے آپ کو سنبھال کے رکھیں۔ یہ جوانی در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، اسی جوانی کو سنبھالنا ہی پیغمبروں کا شیوا ہے۔ میں اپنی بیٹیوں کے لیے دعا کو ہوں کہ اللہ آپ کو بی بی فاطمۃ الزہرا کی چادر تطہیر کا صدقہ حیا والی زندگی عطا فرمائے، اور اپنے جوانوں کے لیے بھی دعا کو اللہ آپ کو امام زین العابدین جیسی جوانی اور حیا عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔